इसलिए कि तुम्हारा कोई मालिक नहीं है, लोगो हमारा मालिक है, वो हमें देख रहा है, फैसला वहां से होता है, नफाज यहाँ पे होता है, हम उसके बनेंगे तो इंशाअल्लाह सारे मसाइल हमारे हल होते चले जाएंगे। अल्लाह हमें तौफीक से नवाजे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। मोहतरम हज़रात, अभी आपने हज़रत मौलाना खालिद नदवी गाज़ी पूरी दामत बरकातुहुम से क़ुरआनी ख़िताब सुना और आप सबकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि अब हम आहिस्ता आहिस्ता इजलास के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। हमें सदर मोहतरम का हयात बख्श पैगाम भी सुनना है। अब 2-3 मुक़र्रिरीन बाकी रह गए हैं, फिर आखिर में जनरल सेक्रेटरी मोहतरम हज़रत मौलाना शाह मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब का ख़िताब होगा, सदर मोहतरम का ख़िताब होगा। मैं गुजारिश कर रहा हूँ खुतबाए किराम से, चूँकि वक्त की नज़ाकत है इसलिए मुक़र्ररा वक्त में अपनी गुफ्तगू मुकम्मल फरमा दें तो करम होगा। मैं गुजारिश कर रहा हूँ हैदराबाद से तशरीफ़ लाए हुए मशहूर ख़तीब मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन जनाब डॉक्टर मतीनुद्दीन क़ादरी साहब से कि तशरीफ़ लाएं और ख़िताब फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। सदर मुस्लिम पर्सनल बोर्ड व सदर इजलास मोहतरमुल मुक़ाम फ़ख़ीउल असर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, बोर्ड के नायब सदर मोहतरम, जनरल सेक्रेटरी मोहतरम, सेक्रेटरीज़ और अकाबिरीन मुस्लिम पर्सनल बोर्ड, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन इकराम, अज़ीज़ नौजवान साथियों, पसे पर्दा सुनने वाली मेरी माओ बहनों, अज़ान गिरामी, मैं मशकूर हूँ यहाँ के इंतज़ामिया का। किसी वजह से गाड़ी ताख़िर से आई, लेकिन उन नौजवानों का मशकूर उन्होंने जो मेरे लिए रास्ता बनाया, वरना अब तक भी मैं स्टेज तक नहीं पहुँच सकता। यहाँ से 1.5-2 किलोमीटर तक पूरी ट्रैफिक जाम है। आपकी आमद को, आपके इत्तेहाद को, आपके यहाँ बैठने को मैं सलाम करता हूँ। अज़ान गिरामी, आप खिताब सुनेंगे, बड़ा बसीरत रोज़ खिताब होगा, लेकिन खिताब में ज़ोर खिताबत नहीं होगी। सदर मोहतरम के बहुत नर्म बात करते हैं। लोगों ने इससे पहले इंतखाब के वक़्त कहा था ये रक़ीक़ुल क़ल्ब भी हैं, नर्म दिल भी हैं, नर्म कलाम भी है, नर्म गुफ्तगू करने वाले हैं। बोर्ड की क़ियादत के लिए उलुल अज़्म चाहिए। मैंने उस वक़्त कहा ये बड़े उलुल अज़्म हैं। अगर आप सीरत तैयबा के बाद खिलाफत राशिदा का मुताला करें तो पता चलेगा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला की ज़ात वो ज़ात थी जो बड़े रक़ीक़ुल क़ल्ब, नर्म गुफ्तगू वाले शख्सियत थे। लोगों ने उनके बारे में भी ये सोचा था ये कैसे करेंगे, लेकिन जब शरीयत इस्लामी को खतरा पैदा हुआ, लोगों ने ज़कात देने से इनकार किया। आपने कहा इनके खिलाफ मैं कूच करता हूँ। हज़रत उमर जैसे जलील क़दर, बहादुर, शजी खलीफे, वो जो है वो बाद में खलीफे सानी बने, वो खड़े हो गए और उन्होंने गुजारिश की अमीर मोमिनीन हालात पुर खतर है, अफवाज कूच कर चुकी है, मदीने की हिफाजत के लिए कोई नहीं। आपने कहा उमर जब तुम उधर थे तो बड़े बहादुर थे, इस्लाम में आके क्या तुम कमजोर हो गए हो? याद रखो मेरे लाश को कुत्ते मदीने से खींच के ले जाए, मैं जिंदा हूं और शरीयत में तब्दीली आ जाए, यह नामुमकिन है। उन्होंने कहा उमर सुनो, अगर कोई रस्सी एक देता था ज़कात में, अगर वो कबीला या शख्स इनकार करेगा मैं उससे तलवार के जरिए वसूल करके रहूंगा। अज़ान गिरामी, आपने देखा हमारे सदर मोहतरम को, नरम दमे गुफ्तगू, इकबाल ने कहा था गर्म दमे जुस्तजू, रज़्म हो के बज़्म हो, पाक दिलो पाक बास। क्या कैफियत हुई? हुकूमत ने कहा हम ला के रहेंगे। सदर मोहतरम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा दस्तूर के दायरे में जितनी जिद्दोजहद होगी, जितना एहतजाज होगा हम करेंगे और हम पीछे हटेंगे नहीं। आपको इत्तेफाक है, आप सदर साहब के साथ है, कहीं अगर है तो हाथ उठा के नारे तकबीर, नारे तकबीर। ये आवाज महाराष्ट्र तक नहीं जा रही है, दिल्ली तक, जरा जोर से नारा लगाइए, नारे तकबीर। सदर मोहतरम और जनरल सेक्रेटरी साहब
آپ لوگوں نے جو تقدو دی, جو جدوجہد کی کوشش کی, اور ہمارے جوائنٹ سیکرٹری مولانا عمرین محفوظ رحمانی صاحب نے جو کوششیں کی, اور دوسرے ہمارے اکابرین نے جو کوششیں کی, میں اس کو بھی سلام کرتا ہوں. حضرت ناسازیہ مزاج کے باوجود جنرل سیکرٹری صاحب مسلسل سفر کرتے رہے. عزیزان گرامی, آپ بھی 5-8 گھنٹے سے 4-5 گھنٹے سے یہاں بیٹھے ہیں, لیکن یاد رکھیے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کی قیادت وہ قیادت ہے جو اس ملک میں تحفظ شریعت کے لیے ایک امید کی آخری کرن ہے. اگر اس کو دگا دی جائے گی, اس کے خلاف اگر آپ ہو جائیں گے تو پھر آپ کا رہنا دشوار کر دیا جائے گا. آپ عزم کے ساتھ اس ملک میں رہیں. بورڈ کی قیادت ہم کو کسی لیے کہتی ہے, پکارتی ہے, ہر وقت ہم لبیک کہیں گے. اگر وقت مانگو وقت دیں گے, دولت مانگو دولت دیں گے. اگر ہم کو کہا جائے روڈوں پر آ کر یہ جیسے بیٹھ جاؤ, بیٹھنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں کہ یہ تیار ہے؟ محترم حاضرین اکرام, وقف کا معاملہ 1-2 منٹ میں عرض کرتے ہوئے آگے بڑھ جاؤں گا بات کو. وقف کے بارے میں بہت سارے بات آپ سنتے رہے, کہیں جاتی رہی اور کہیں جاتی رہے گی. میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, یہ مسئلہ مساجد کا ہے, قبرستانوں کا ہے, درگاہوں کا ہے, امام باڑوں کا ہے. عزیزان گرامی, بہت سارے ہمارے اداروں کا ہے, مدارس کا ہے. لیکن بہت سال پہلے, آج سے تقریباً 20-25 سال پہلے, وشو ہندو پرشد نے کتاب شائع کی جس میں تقریباً 4000 مساجد اور درگاہیں اور خانقاہیں اور امام باڑے ہیں, جس کے بارے میں ان کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ منادر توڑ کے بنائے گئے. یہ انہوں نے کہا, ایک بہت بڑے مقصد سے کہا, اور وہ سمجھتے ہیں یہ موقع ہے کہ وہ بتا کر وہ 4000 مساجد کو حاصل کر لیا جائے. اور یقین مانیے, یہ وقت بل پاس ہوتا ہے پارلیمنٹ میں, آپ روک نہیں پائیں گے ان 4000 مساجد کو. آج جو کچھ یو پی کے ایک علاقے میں ہو رہا ہے, جو ہے وہاں پر کیا ظلم کیا جا رہا ہے. مسجد مسلمانوں کی کچھ ہی دیر میں فیصلہ ہوتا ہے, سروے کی اجازت, اپیل دائر بھی سروے کی اجازت دے دی گئی, اور پھر جاتے ہوئے نعرے لگاتے ہیں, مسلمان روکتے ہیں تو جھگڑا ہوتا ہے, پھر 3 مسلمان شہید کر دیے جاتے ہیں. اس وقت آپ کو بیدار رہنا پڑے گا. اور میں ان بھائیوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں جو غیر مسلم ہیں, میری ان سے گزارش ہے, سوچ کے دیکھیے, جس کے گھر توڑے جا رہے ہیں, جن کو توڑا جا رہا ہے, چاہے وہ عبادت گاہیں ہو, کسی کے رہنے کے مکان ہو, آپ سوچ کے دیکھیے کیا وہ ہندوستانی نہیں ہے؟ وہ رقم ہندوستان کی نہیں تھی؟ ہندوستان کا نقصان نہیں ہو رہا ہے؟ کسی شخص کو مارا جاتا ہے, اور بار بار ٹی وی پہ یہ بتانا کہ یہ غدار ملک کے چلے جاؤ. میں آج آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, مجھے بتاؤ, تمہارا پہلا سیٹلائٹ جو تم نے بنایا جس کا نام روہنی تھا, وہ جو ہے کس نے بنایا, کس کی نگرانی میں بنایا گیا؟ اور وہ سیٹلائٹ وہیکل سب سے پہلے جو ہے مدار کے قریب چھوڑی گئی, کس نے چھوڑا, کس کی نگرانی میں چھوڑا؟ میں بتاؤں آپ کو, آپ سنے تو تعجب کریں گے. ان سے پوچھئے, میرے سامنے لائیے, پہلا ہیلی کاپٹر اس ملک کے ڈیفنس کے لیے کسی نے بنایا تو وہ مسلمان تھا. کون تھا بتاؤں گا آپ کو. عزیزان گرامی, میزائل ٹیکنالوجی میں ہمارا ملک پیچھے تھا, ایک شخص کے ہاتھ میں دیا گیا, DRDO کے ڈائریکٹر بنے, انہوں نے کہا کہ اب میں اس کو بناتا ہوں. میزائل بنائے, اندرا گاندھی کے دور میں بنایا گیا, اس کو بعد میں ڈیولپ کیا گیا. ایک بہت بڑے پروفیسر وہاں ہیں, میں نے ایک بار ان سے پوچھا, نان مسلم ڈونگری صاحب, میں نے ان سے پوچھا کہ صاحب آپ کیسے محسوس کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا, قادری صاحب, میں اس طرح محسوس کرتا ہوں کہ ٹیم کو